वेलकम बैक नाज़रीन। बुलेटिन का बाकायदा आगाज करते हुए सबसे पहले आपको बताएं कि वज़ीर आज़म मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ ने नॉर्वे के हम मनसब से टेलीफोन पर बातचीत की और फ़लस्तीन की रियासत को तस्लीम करने के फैसले को बेहद सराहा। वज़ीर आज़म ऑफिस की जानिब से जारी बयान में कहा गया कि टेलीफोनिक गुफ्तगू के दौरान दोनों रहनुमाओं ने तिजारत, सरमायाकारी, तालीम और काबिल तजदीद तवानाई समेत मुख्तलिफ शोबों में दो तरफा ताल्लुकात को मजबूत बनाने के अज़्म का अयादा किया। उसके अलावा राबिते में रहने और जल्द ही मुलाकात करने पर इत्तफाक किया। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने मज़ीद कहा कि नॉर्वे की तरफ से फ़लस्तीन की रियासत को तस्लीम करने का फैसला बहादुर फ़लस्तीनी अवाम के लिए उम्मीद और यकजहती का मजबूत पैगाम देगा, जो इसराइल की बर्बरियत और जुल्म जबर को बर्दाश्त कर रहे हैं। उम्मीद है कि नॉर्वे का फैसला दूसरे ममालिक को भी पैरवी करने की तरगीब देगा, जिससे रियासत फ़लस्तीन की अक़वाम मुत्तहिदा की मुकम्मल रुकनियत की राह हमवार होगी। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने रफ़ा और ग़ज़ा के हवाले से ICJ के हालिया फैसले का भी खैर मकदम किया और इस पर मुकम्मल और मौसल अमल दरामद करने, मशरिक़ वस्ता में देरपा अमन के हवाले से दो रियासती हल की अहमियत पर जोर दिया। वज़ीर आज़म ने मज़ीद कहा कि आलमी बरादरी को अपनी तवज्जो कश्मीर के मज़लूम अवाम की हालत ज़ार पर मरकूज करने की ज़रूरत है, जो कि गुज़िश्ता 7.5 दहाइयों से वहशियाना कब्ज़े और बुनियादी हकूक़ की खिलाफ वर्जियों का शिकार है। शहबाज शरीफ ने पाकिस्तान और नॉर्वे के दरमियान एक अहम राबिता कायम करने और दोनों ममालिक की इक़्तिसादी तरक्की में किरदार अदा करने में पाकिस्तानी बाशिंदों के किरदार को भी बेहद सराहा है। और अब कुछ बात आइंदा सालाना बजट के हवाले से। तो नाज़रीन, आइंदा सालाना बजट 2024 से 25 में ट्रैक एंड ट्रेस सिस्टम वसी करने का फैसला किया गया है। FBR सराय के मुताबिक आइंदा सालाना बजट 2024 से 25 में ट्रैक एंड ट्रेस का दायरा कार बढ़ाने की तजवीज़ पेश की गई है, जबकि टायलर्स के शोबे में ट्रैक एंड ट्रेस लगाने की भी तजवीज़ पेश की गई है। आइंदा माली साल में डायरेक्टोरेट जनरल ऑफ डिजिटल इनवॉइसेस को मज़ीद इख्तियारात दिए जाने का से इम्कान मौजूद है, जबकि आइंदा बजट में अहम कारोबारी सप्लाई चेन को दस्तावेजी बनाया जाएगा। ज़राए का मजीद कहना है कि पॉइंट ऑफ सेल्स में FBR की रसीद पर फीस ₹1 से बढ़ाने की तजवीज़ पेश की गई है, जबकि पॉइंट ऑफ सेल सिस्टम न लगाने वाले रिटेलर्स का खुसूसी ऑडिट करने पर भी गौर किया जा रहा है। आइंदा बजट में कारोबार के लिए सिंगल सेल्स टैक्सेस रिटर्न मुतारिफ करवाने का फैसला किया गया है, जबकि सेल्स टैक्सेस में गैर रजिस्टर्ड कारोबारी अफराद की सप्लायर की मॉनिटरिंग भी की जाएगी। नाज़रीन, रुख करेंगे इस्लामाबाद हाई कोर्ट का, जहां पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से पार्टी के मरकजी सेक्रेटेरिएट सेल करने और CDA के ऑपरेशन के खिलाफ दायर दरख्वास्त पर रजिस्ट्रार ऑफिस के एतराज़ दूर करने की हिदायत कर दी गई है। आपको अपडेट करते चलें इस्लामाबाद हाई कोर्ट से, जहां पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से पार्टी के मरकजी सेक्रेटेरिएट सेल करने और CDA के ऑपरेशन के खिलाफ दायर दरख्वास्त पर रजिस्ट्रार ऑफिस के एतराज़ दूर करने की हिदायत कर दी गई। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जस्टिस समन रिफत इम्तियाज ने उमर अयूब की दरख्वास्त पर रजिस्ट्रार ऑफिस के एतराज़ दूर करने की हिदायत की। वकला शुएब शाहीन और उमैर बलोच अदालत में पेश हुए। समाअत के दौरान अदालत ने रिमार्क्स दिए कि एतराज़ दूर करके नंबर लगवाएं, दरख्वास्त दोबारा समाअत के लिए मुकर्रर की जाएगी। गवर्नमेंट इदारों में काम उस तरह से नहीं होता जैसा होना चाहिए। चेयरमैन हिंदू काउंसिल रमेश कुमार ने कराची में जारी जॉब मेले के शुरका से खिताब करते हुए कहा कि पाकिस्तान हमारा वतन है, हमें ही उसे मसाइल से निकालना है। अभी वक्त है नौजवान आगे बढ़ें और मुल्क की बेहतरी के लिए हिस्सा डालें। रमेश कुमार ने कहा कि आज मुश्किल वक्त ज़रूर है, मगर आने वाला वक्त पाकिस्तान का है। 2026 में पाकिस्तान तरक्की के मनाजिल तय कर चुका है। और अब कुछ बात मौसम से मुताल्लिक। नाज़रीन, कुछ बात मौसम की सूरत हाल से मुताल्लिक। तो सूबाई दारुल हुकूमत लाहौर में गर्मी की लहर बरकरार है। महकमे मौसमियात के मुताबिक बागों के शहर
لاہور میں آج کم سے کم درجہ حرارت 27 جبکہ زیادہ سے زیادہ 44 ڈگری سینٹی گریڈ تک جانے کا امکان ہے۔ آج بھی شہر میں بارش کا کوئی امکان نہیں اور دن بھر موسم گرم اور خشک رہے گا۔ موسم کا احوال بتانے والوں کے اعداد و شمار کے مطابق شہر لاہور میں ہوا میں نمی کا تناسب 35% تک جا پہنچا ہے جبکہ ہوا کی رفتار 5 کلومیٹر فی گھنٹہ ریکارڈ کی گئی ہے۔ دوسری جانب ڈائریکٹر جنرل PDMA کا کہنا ہے کہ جنوبی پنجاب کے اضلاع بہاولپور، رحیم یار خان، ڈیرہ غازی خان اور ملتان میں ہیٹ ویو کی لہر شدید ہو سکتی ہے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کی ہدایات کے مطابق تمام متعلقہ ادارے الرٹ رہیں۔ انہوں نے مزید بتایا کہ تمام ہسپتالوں میں ہیٹ ویو کاؤنٹرز قائم کر دیے گئے ہیں جبکہ ہیٹ اسٹروک سے بچاؤ کے لیے متعلقہ ادویات کی فراہمی یقینی بنانے کی بھی ہدایت کر دی گئی ہے۔ خبر آپ کو دیں کہ پاکستان کا دوسرا مواصلاتی سیٹلائٹ پاک سیٹ MM1 لانچنگ کے لیے تیار ہے۔ اسپارکو کا دور دراز علاقوں میں انٹرنیٹ کی سہولت فراہم کرنے کا خواب چند دن کی دوری پر ہے۔ آپ کو بتاتے چلیں اس حوالے سے کہ پاکستان کا دوسرا مواصلاتی سیٹلائٹ پاک سیٹ MM1 لانچنگ کے لیے واضح طور پر تیار ہے۔ اسپارکو کا دور دراز علاقوں میں انٹرنیٹ کی سہولت فراہم کرنے کا خواب بس چند دن کی دوری پر ہے۔ پاکستان کا جدید مواصلاتی سیٹلائٹ پاک سیٹ MM1 جمعرات کو خلا میں بھیجا جائے گا۔ اسپارکو کا ویژن ایک ترقی یافتہ ڈیجیٹل پاکستان ہے۔ اسپارکو پاکستان کا مئی کے ماہ میں یہ دوسرا خلائی مشن ہے۔ پاک سیٹ MM1 پاکستان بھر میں ٹی وی نشریات، اس کے علاوہ فون سروس اور براڈ بینڈ سروس بہتر بنانے میں مدد دے گا اور یہ رواں برس اگست میں اپنی سروس فراہم کرنا شروع کر دے گا۔ سیٹلائٹ پاکستانی سائنسدانوں اور انجینئرز نے رات دن کی محنت کے بعد تیار کیا ہے۔ اہم خبر آپ کو دیں کہ گورنر پنجاب سردار سلیم حیدر نے حتیٰ کہ عزت بل پر تمام سٹیک ہولڈر سے مزید مشاورت کا واضح اعلان کر دیا ہے۔ گورنر پنجاب سردار سلیم حیدر سے صحافتی تنظیموں کی جوائنٹ ایکشن کمیٹی کے عہدیداران نے ملاقات کی۔ گورنر ہاؤس میں ہونے والی ملاقات میں نوید کاشف، ارشاد عارف، ارشد انصاری اور کاظم خان شامل تھے۔ اس کے علاوہ حافظ طارق محمود، امتنان شاہد اور محمد عثمان بھی ملاقات میں شریک ہوئے۔ پاکستان پیپلز پارٹی وسطی پنجاب کے سینئر رہنما سید حسن مرتضیٰ بھی اس موقع پر موجود تھے۔ صحافتی نمائندوں نے حتیٰ کہ عزت بل بارے تحفظات سے گورنر پنجاب کو آگاہ کیا۔ گورنر پنجاب نے حتیٰ کہ عزت بل بارے مزید مشاورت بارے صحافتی نمائندوں کو یقین دہانی کروائی۔ صحافتی نمائندوں کا گورنر پنجاب سے گفتگو میں کہنا تھا کہ حتیٰ کہ عزت بل آزادی اظہار کا گلا دبانے کی کوشش ہے۔ اس موقع پر گفتگو کرتے ہوئے گورنر پنجاب سردار سلیم حیدر کا کہنا تھا کہ متنازع شقوں پر تمام سٹیک ہولڈرز کو اعتماد میں لیا جائے گا۔ تمام سٹیک ہولڈرز کو گورنر ہاؤس دعوت دوں گا۔ بل پر پہلے بھی مشاورت ہونی چاہیے تھی، تاہم مزید مشاورت کے بغیر بل پر دستخط نہیں کروں گا۔ PP رہنما سید حسن مرتضیٰ نے کہا کہ پیپلز پارٹی میڈیا کے ساتھ کھڑی ہے۔ پیپلز پارٹی اس حالت میں موجودہ بل کو سپورٹ نہیں کرتی۔